नाज़रीन आदाब। मौर्रिखा 8 मई 2024 मुताबिक 28 शवाल मुकर्रम 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शायर खास खबरों की तलखीस। शदीद गर्मी और सख्त सिक्योरिटी इंतजामात के दरमियान लोकसभा इलेक्शन के तीसरे मरहले में उत्तर प्रदेश के 12 अजला की 10 पार्लिमानी सीटों के लिए औसतन 55.13% अफराद ने हक राय दही का इस्तेमाल किया। रियासती इलेक्शन कमीशन से मौसूल जानकारी के मुताबिक शाम 5 बजे तक सबसे ज्यादा वोटिंग संभल में 61.10% रिकॉर्ड की गई, जबकि आगरा में सबसे कम 51.53% अफराद ने हक राय दही का इस्तेमाल किया। वोटिंग आमतौर से पुरअमन तरीके से मुनक़िद हुई और इस दौरान कहीं से भी किसी नाखुशगवार वाक़े की इत्तला मौसूल नहीं हुई है। मंगल को होने वाली वोटिंग में 93 लोकसभा सीटें शामिल थी। आसाम में सबसे ज्यादा टर्नआउट 74.86% रिकॉर्ड किया गया। आसाम के अलावा बिहार में 56.1, छत्तीसगढ़ में 66.87, गोवा में 72.52, गुजरात में 55.22, कर्नाटक में 66.05, मध्य प्रदेश में 53, महाराष्ट्र उत्तर प्रदेश में 55.13% और मगरबी बंगाल में 73.93% वोटिंग हुई। सुप्रीम कोर्ट में मंगल को कई घंटे की बहस के बाद अदालती हिरासत में बंद दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल को फिल वक्त कोई राहत नहीं मिली। जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच ने दोनों फरीकों के दलाइल को तफसील से सुना। बेंच ने कहा कि वो जुमेरात या अगले हफ्ते मजीद समाअत मुकम्मल होने के बाद हतमी जमानत का हुक्म देगी। बेंच की तरफ से जस्टिस खन्ना ने कहा कि देखते हैं कि यह मामला परसों खत्म हो सकता है या अगले हफ्ते लिस्ट किया जाएगा। अदालत उस्मा की बेंच ने समाअत के दौरान कहा कि वो केजरीवाल को सिर्फ इस शर्त पर राहत देने पर गौर कर सकती है कि वो कोई सरकारी कामकाज बतौर वजीर आला अदा नहीं करेंगे। मारूफ अफसाना निगार सलाम बिन रज़्ज़ाक का आज नवी मुंबई में इंतकाल हो गया। उनकी उम्र 83 बरस थी। मरहूम काफी अरसे से बीमार थे। पसमानदगान में बेवा, एक बेटी, एक बेटा, पोते पोतियां और नवासे नवासियां शामिल है। उनकी तदफीन बाद नमाज मगरिब बड़े कब्रिस्तान मरीन लाइन्स में अमल में आई। वो मनसब दरस तदरीस से वाबस्ता थे और सुबकदोश होकर पहले मीरा रोड थाने और फिर नवी मुंबई में मुंतकिल हो गए और आज वहीं अपनी बेटी के घर खालिक हकीकी से जा मिले। सलाम बिन रज़्ज़ाक को अदबी खिदमात के लिए मुल्क के सरकारी और गैर सरकारी इदारों ने कमोबेश 40 से ज़ायद इनामात और एजाज़ से नवाजा था। किसी भी लीडर का नाम लिए बगैर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज कहा कि इंडिया इत्तेहाद में शामिल और चारा घपले में सजा काट रहे एक लीडर ने मुसलमानों के लिए रिजर्वेशन के मामले की हिमायत करके इत्तेहाद के इरादों का इजहार कर दिया है। मध्य प्रदेश के धार में भारतीय जनता पार्टी की हिमायत में मुनक़िदा इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए मिस्टर मोदी ने कहा कि जानवरों का चारा खाने वाले लीडर का ताज़ा तरीन बयान आया है। उस लीडर को चारा घपले में सजा हुई है। ऐसे लीडर ने कहा है कि मुसलमानों को मुकम्मल रिजर्वेशन मिलना चाहिए। इस बयान के तनाजुर में मिस्टर मोदी ने कांग्रेस और इंडिया इत्तेहाद पर सख्त हमला करते हुए कहा कि कांग्रेस ने शुरू से ही आईन के मेमार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मुखालिफत की थी और अब ये लोग डॉक्टर अंबेडकर के बनाए हुए आईन के खिलाफ भी जा रहे हैं। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने सीतापुर में अपनी तकरीर का आगाज रामचरितमानस से किया। वो मंगल को इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में एक जलसे-ए-आम से खिताब करने आए थे, जहां उन्होंने कांग्रेस और समाजवादी पार्टी पर सख्त तनकीद की। उन्होंने कहा कि आज दुनिया जिला सीतापुर और उत्तर प्रदेश की तरफ देख रही है। उन्होंने कहा कि भगवान राम के वजूद और कृष्ण के वजूद को चैलेंज करना एक फैशन सा बन गया है। मैं इस तबाहकुन शैतानी जहन के बारे में यही कहूंगा, जब किसी की अक्ल खराब हो जाती है तो वो तुम्हारे सनातन धर्म को गाली देता है। भगवान श्री राम की अथॉरिटी को चैलेंज करने वाले यहाँ कहाँ रुक सकेंगे। उन्होंने कहा कि पिछले 10 वर्षों में बीजेपी की डबल इंजन वाली हुकूमत ने तरक्की की नई जिहतें कायम की हैं। कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने रायबरेली में कारकुनान के एक जलसे से खिताब करते हुए कहा कि ये मुल्क की वो मिट्टी है जिसमें मेरे खानदान का खून मिला हुआ है। ये वो पाकीज़ा मिट्टी है जिसके लिए आपके आबा व अजदाद ने अपनी जानें दी। आज हम अवाम के वक़ार और उनके हुकूक के लिए लड़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमारी यह खासियत है कि हम सब में लड़ने की हिम्मत है। अमेठी रायबरेली के कारकुनान मुश्किल से मुश्किल हालात में भी खड़े रहते हैं और हिम्मत नहीं हारते। इसलिए अमेठी रायबरेली का हमेशा से इस मुल्क की तारीख में अलहदा मकाम रहा है। प्रियंका गांधी ने कहा कि मोदी हुकूमत में जो भी पॉलिसियां बन रही हैं वो अवाम के लिए नहीं बल्कि बड़े बड़े उमरा के लिए बन रही है और अवाम की जिंदगी में कोई तब्दीली नहीं आ रही। पुलिस इंतजामिया पर समाजवादी हामियों को वोटिंग करने से रोकने का इल्जाम लगाते हुए पार्टी के सेक्रेटरी शिवपाल सिंह यादव ने कहा कि पुलिस ज्यादती के बावजूद एसपी उम्मीदवार डिम्पल यादव और आदित्य यादव की जीत को अवाम ने यकीनी बना दिया है। उन्होंने मंगल को पुलिस इंतजामिया पर संगीन इल्जाम लगाते हुए कहा कि पुलिस इंतजामिया के चुनिंदा अफसरान ने बीजेपी उम्मीदवारों का खुलकर साथ दिया, जबकि एसपी हामियों को पोलिंग सेंटरों के बाहर से लाठी मारकर भगा दिया। पुलिस इंतजामिया के अफसरान भले ही बीजेपी के एजेंट बनकर काम कर
کر رہے ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی بدایوں سے آدتیہ یادو اور مین پوری سے ڈمپل یادو کو ہرانے والا کوئی نہیں ہے۔ بہوجن سماج پارٹی کی جانب سے اپنی اہلیہ کا ٹکٹ منسوخ کیے جانے کے بعد سابق ایم پی دھننجے سنگھ نے کہا کہ میری بیوی کا ٹکٹ منسوخ کر کے مجھے نیچا دکھانے کی سازش رچی گئی ہے۔ واضح رہے کہ بی ایس پی نے پیر کی شام جبل پور لوک سبھا سیٹ سے سابق ایم پی دھننجے سنگھ کی بیوی کا ٹکٹ منسوخ کر دیا۔ پارٹی نے جبل پور سے موجودہ ایم پی شیام سنگھ یادو کو ان کی جگہ اپنا امیدوار قرار دیا ہے۔ صحافیوں سے بات کرتے ہوئے دھننجے سنگھ نے کہا کہ بی ایس پی نے چوتھی مرتبہ مجھے دھوکہ دیا ہے۔ بی جے پی کے ایم ایل اے راجیشور سنگھ کی طرف سے اپنے حلقہ اسمبلی سروجنی نگر میں سروجنی نگر سنکلپ پد یاترا نکالی گئی۔ سروجنی نگر سنکلپ یاترا بنگلہ بازار پل سے شروع ہوئی، چندرگا دیوی مندر، بنگلہ بازار پولیس چوکی، بندھو ڈیری، سنکٹا مندر، ٹھاکر دوارا سے ہوتی ہوئی پیٹرول پمپ پر ختم ہوئی، جہاں ڈاکٹر راجیشور سنگھ نے بڑی تعداد میں موجود لوگوں سے خطاب کیا۔ پورے مارچ کے دوران بی جے پی کارکنان راجیشور سنگھ اور کوشل کشور کی حمایت میں نعرے لگاتے نظر آئے۔ پد یاترا کا اختتام پیٹرول پمپ پر ہوا۔ ڈاکٹر سنگھ نے کہا کہ یہ لوک سبھا الیکشن دو نظریات کے درمیان لڑائی ہے۔ عہدیداروں کے جہانما صفحے کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن کو کئی مہینوں سے فلسطینی حامی مظاہرین نے نشانہ بنا رکھا ہے۔ انہیں جو بائیڈن نسل کش کا نام دیا جاتا ہے، لیکن مظاہروں کے پیچھے کچھ گروہوں کو بائیڈن کے اعلیٰ حامیوں سے مدد ملنے کی بھی خبریں مل رہی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق عطیہ دہندگان میں ڈیموکریٹک حلقے کے کچھ بڑے نام شامل ہیں۔ ان مظاہرین میں ایک تنظیم یہودیوں کی حمایت کرتی ہے، لیکن صہیونی مخالف ہونے کا دعویٰ کرتی ہے۔ فلسطین کے حامی مظاہروں میں حصہ لینے والے بہت سے دوسرے گروپوں کو ایک فاؤنڈیشن کی حمایت حاصل ہے جو ہوٹلوں کی ایک پوری چین کا مالک ہے۔ سپریم کورٹ کی جانب سے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستیں دوسری جماعتوں کے دینے کے عبوری حکم پر پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دینے پر وزیر قانون نے کہا کہ یہ آئین کی تشریح کا معاملہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمان کی قانون سازی کے اختیار کے معاملے میں امتناعی حکم سے اعتراض برتا جانا چاہیے تھا۔ آخری فیصلے میں پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار رہے گا۔ وزیر قانون کا مزید کہنا تھا کہ آرٹیکل 67 سے واضح ہے کہ رکن کی طرف سے کی گئی قانون سازی قانونی نااہلیت کے باوجود برقرار رہتی ہے۔ پاکستان اور اس کا ہمسایہ ملک ایران دونوں اس وقت ایسے راستوں کی تلاش میں ہیں جن پر چل کر دونوں ممالک کے مابین طویل عرصے سے تعطل کا شکار قدرتی گیس کی پائپ لائن کا منصوبہ مکمل کیا جا سکے۔ ایرانی قونصل جنرل حسن نوریان نے پاکستان کے سب سے زیادہ آبادی والے شہر کراچی میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اسلام آباد اور تہران دونوں ہی اس وقت ایسے راستوں اور امکانات کی تلاش میں ہیں جن پر چل کر اس مشترکہ پائپ لائن منصوبے کو اس کی تکمیل تک پہنچایا جا سکے۔ واضح ہے کہ ایران روس کے بعد دنیا میں قدرتی گیس کے دوسرے سب سے بڑے ذخیرے کا مالک ہے۔ معروف عالمی سفری اور سیاحتی ایونٹ اپنے اب تک کے سب سے بڑے ایڈیشن 165 ممالک کے 2300 نمائش کنندگان کی میزبانی کرے گا، جس میں تقریباً 41,000 شرکاء کو خوش آمدید کہا جائے گا۔ دبئی سول ایویشن اتھارٹی کے صدر شیخ احمد بن سعید المکتوم نے عربین ٹریول مارکیٹ کا افتتاح کیا۔ اس تقریب میں پالیسی ساز، صنعتی قائدین اور سفری پیشہ ور افراد امپاورنگ انوویشن انٹرپرینیورشپ کے ذریعے سفر کی تبدیلی کے موضوع پر غور و فکر کرنے کے لیے جمع ہوں گے۔ عربین ٹریول مارکیٹ 2024 کی 6 سے 9 مئی تک جاری رہنے والی 4 روزہ کانفرنس کے ایجنڈے میں دبئی ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں 50 سے زیادہ سیشن میں 200 مقررین شامل ہوں گے۔ روس نے کہا ہے کہ اسے فرانس، برطانیہ اور امریکہ سے خطرہ ہے، اس لیے وہ فوجی مشق کے حصے کے طور پر جوہری ہتھیاروں کی تعیناتی کی بھی مشق کرے گا۔ روس کا کہنا ہے کہ امریکہ اور اس کے یورپی اتحادی دسیوں ارب ڈالر کے ہتھیاروں کے ساتھ یوکرین کی حمایت کر کے دنیا کو جوہری طاقتوں کے درمیان تصادم کے دہانے پر دھکیل رہے ہیں۔ روس کی وزارت دفاع نے کہا کہ وہ فوجی مشقیں کرے گا جس میں جوہری ہتھیاروں کی تیاری اور تعیناتی کی مشق بھی شامل ہے۔ یاد رہے کہ امریکہ اور روس دنیا کی سب سے بڑی ایٹمی طاقتیں ہیں جن کے پاس دنیا کے 12,100 ایٹمی وار ہیڈز میں سے 10,600 سے زیادہ موجود ہیں۔ چین کے پاس جوہری ہتھیار کا تیسرا سب سے بڑا ہے، اس کے بعد فرانس اور برطانیہ کا نمبر ہے۔ اودھ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔